तसव्वुर करें कि आज से अरबों साल बाद जब सूरज एक आग का खौफनाक गोला बनकर जमीन को जलाकर राख कर चुका होगा और शायद इंसानों की अजीम तहजीब का नामो निशान भी मिट चुका होगा, कायनात की लामुतनाही और पुरअसरार तारीकी में इंसानों की बनाई हुई एक मशीन अब भी सफ़र कर रही होगी। ये कोई आम मशीन नहीं बल्कि वॉयेजर है, जो ज़मीन की आखिरी निशानी के तौर पर सितारों के दरमियान भटक रहा है। आज हम वॉयेजर 1 और 2 के इस तवील तरीन सफ़र की बात करेंगे, जिसने इंसानों को पहली बार ये एहसास दिलाया कि कायनात के लामुतनाही समंदर के सामने हमारी हैसियत रेत के एक मामूली ज़र्रे से भी कम है। कैसे एक ऐसी मशीन जिसकी टेक्नोलॉजी आज के एक आम कैलकुलेटर से भी पुरानी है, निज़ाम शमसी की सरहदें पार करके एक ऐसी जगह पहुंच गई जहां आज तक कोई इंसान नहीं पहुंच सका। आज हम जानेंगे उस सुनहरी पैगाम के बारे में जो शायद कायनात के किसी दूसरे कोने में बसने वाली खलाई मखलूक के लिए हमारा आखिरी खत साबित हो। ज़ैन टीवी की वीडियोस में एक बार फिर से खुश आमदीद। नाजरीन, ये कहानी शुरू होती है 1970 की दहाई में, जब नासा के साइंसदानों ने हिसाब लगाया कि एक ऐसा नायाब मौका आने वाला है जो 176 सालों में सिर्फ एक बार आता है। हमारे निज़ाम शमसी के 4 बड़े सैयारे यानी मुश्तरी, ज़ुहल, यूरेनस और नेपच्यून एक ऐसी खास तरतीब में आने वाले थे कि एक ही प्रोब इन सब के करीब से गुजरकर इनकी तवानाई को इस्तेमाल करते हुए अगले सैयारे तक पहुंच सकता था। इसे ग्रैंड टूर का नाम दिया गया। अगर ये मौका हाथ से निकल जाता तो शायद हमें दोबारा 150 साल इंतजार करना पड़ता। नासा ने फौरन 2 जुड़वां प्रोब्स वॉयेजर 1 और वॉयेजर 2 तैयार किए। ये वो दौर था जब कंप्यूटर्स कमरों जितने बड़े होते थे, मगर वॉयेजर के अंदर लगाए गए कंप्यूटर की मेमोरी सिर्फ 68 किलोबाइट्स थी। जी हाँ, आपके मोबाइल में मौजूद एक आम तस्वीर भी इससे हजारों गुना ज्यादा जगह लेती है। लेकिन इस मामूली टेक्नोलॉजी के साथ इंसानों ने कायनात को फतह करने का ख्वाब देखा। 20 अगस्त 1977 को वॉयेजर 2 को पहले रवाना किया गया, जबकि वॉयेजर 1 को सितंबर में एक ऐसे खास और तेज रफ्तार रास्ते पर भेजा गया जो उसे वॉयेजर 2 से पहले मुश्तरी तक पहुंचा सके। इनका मिशन सिर्फ तस्वीरें लेना नहीं था, बल्कि इन गैसी देवों के उन राजों से पर्दा उठाना था जो सदियों से इंसानों के लिए एक मुअम्मा बने हुए थे। जब वॉयेजर 1 मुश्तरी के करीब पहुंचा तो जो मनाजिर सामने आए उन्होंने साइंसदानों के पसीने छुड़ा दिए। मुश्तरी का मशहूर अजीम सुर्ख धब्बा यानी ग्रेट रेड स्पॉट, जो दरअसल जमीन से भी बड़ा एक तूफान है, इसकी ऐसी खौफनाक तस्वीरें सामने आईं कि इंसान दंग रह गया। यही नहीं, वॉयेजर ने दरियाफ्त किया कि मुश्तरी का चांद IO कोई ठंडा या मुर्दा पत्थर नहीं है, बल्कि वहां जिंदा और दहकते हुए आतिशफशा मौजूद हैं जो खला में मीलों दूर तक सल्फर और लावा उगल रहे हैं। ये पहली बार था कि इंसान ने जमीन के अलावा कायनात में कहीं और ऐसी जियोलॉजिकल सरगर्मी देखी थी। मुश्तरी के बाद वॉयेजर ज़ुहल की तरफ बढ़ा। ज़ुहल की खूबसूरत रिंग्स जो दूरबीन से सिर्फ एक लकीर लगती थीं, वॉयेजर ने दिखाया कि वो दरअसल बर्फ, धूल और चट्टानों के लाखों टुकड़ों से बनी हुई हैं, जो एक पेचीदा रक्स की तरह सैयारे के गिर्द घूम रही हैं। ज़ुहल के चांद टाइटन ने साइंसदानों को एक नई उम्मीद दी, क्योंकि वहां का एटमॉस्फेयर जमीन के पुराने दौर से मिलता जुलता था। लेकिन वॉयेजर का सबसे बड़ा कारनामा अभी बाकी था। 14 फरवरी 1990 को जब वॉयेजर 1 अपना मिशन मुकम्मल करके जमीन से तकरीबन 6 अरब किलोमीटर दूर पहुंच चुका था, तो मशहूर फलक याददान कार्ल सागन ने नासा से एक अजीब फरमाइश की। उन्होंने कहा कि वॉयेजर का रुख एक आखिरी बार जमीन की तरफ मोड़कर उसकी तस्वीर ली जाए। नासा के इंजीनियर्स डर रहे थे कि कहीं सूरज की रोशनी से कैमरा ना जल जाए, लेकिन फिर ये रिस्क लिया गया और वो तस्वीर ली गई जिसे आज हम पेल ब्लू डॉट के नाम से जानते हैं। इस तस्वीर में जमीन अंधेरे में डूबे हुए एक नीले नुक्ते की तरह नजर आ रही थी। इस तस्वीर ने इंसानियत को उसकी औकात बता दी। कार्ल सागन ने इस पर तारीखी अल्फाज कहे कि इस छोटे से नुक्ते पर वो हर इंसान मौजूद है जिससे आपने कभी मोहब्बत की, हर वो शख्स जिसे आप जानते हैं, हर वो बादशाह और हर वो गुनाहगार जिसने इंसानी तारीख में जन्म लिया, वो सब इसी रोशनी के एक जर्रे पर बसती थी। ये तस्वीर आज भी हमें याद दिलाती है कि हम कायनात के इस लामुतनाही समंदर में कितने अकेले और छोटे हैं। नाजरीन, वॉयेजर मिशन की सबसे पुरअसरार और अहम चीज़ इसके साथ भेजी गई गोल्डन रिकॉर्ड है।
یہ تانبے کی ایک ڈسک ہے جس پر سونے کی پرت چڑھی ہوئی ہے تاکہ یہ اربوں سال تک کائناتی شعاؤں اور ملبے سے محفوظ رہے۔ اس ریکارڈ پر زمین کی 115 تصویریں کندہ کی گئی ہیں، جن میں انسانوں کا انیٹمی، ہمارے شہر اور ہمارے کھانے پینے کی چیزیں شامل ہیں۔ اس میں دنیا کی 55 مختلف زبانوں میں خوش آمدید کے پیغامات ریکارڈ کیے گئے ہیں، جن میں اردو میں کہا گیا ہے کہ السلام علیکم، ہم آپ کی خیریت چاہتے ہیں۔ اس میں سمندر کی لہروں کی آواز، کڑکتی بجلی، ماں کی لوری اور دنیا بھر کا بہترین کلاسیکل میوزک شامل ہے۔ یہ دراصل ایک ٹائم کیپسول ہے جسے ہم نے کائنات کی وسعتوں میں اس امید کے ساتھ پھینک دیا ہے کہ شاید کبھی لاکھوں سال بعد کوئی خلائی مخلوق یعنی ایلینز اسے ڈھونڈ لے اور انہیں پتہ چلے کہ کبھی کائنات کے ایک کونے میں ایک ایسی مخلوق بھی رہتی تھی جو موسیقی تخلیق کرتی تھی اور ستاروں تک پہنچنے کے خواب دیکھتی تھی۔ اس ریکارڈ کے کور پر پلسر ستاروں کا ایک نقش بھی بنایا گیا ہے جو زمین کا درست پتہ بتاتا ہے۔ کئی لوگ ڈرتے ہیں کہ کہیں یہ نقش ہمیں کسی خطرے میں نہ ڈال دے، لیکن ناسا کا ماننا ہے کہ یہ ہماری دوستی کا پیغام ہے۔ وائزر 2 نے اپنا سفر جاری رکھا اور وہ تاریخ کا واحد پروب بنا جس نے یورینس اور نیپچون جیسے برفانی دیووں کا دورہ کیا۔ اس نے نیپچون پر چلنے والی 2000 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار والی طوفانی ہواؤں کو ریکارڈ کیا اور ان کے پراسرار چاندوں کی تصویریں بھیجیں۔ 2012 میں وائجر 1 نے وہ سنگ میل عبور کیا جس کا انسانوں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ اس نے ہمارے سورج کے حفاظتی غلاف ہیلیوپوز کو پار کر لیا اور انٹرسٹیلر سپیس میں داخل ہو گیا۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں سورج کی روشنی اور ہوا کا اثر ختم ہو جاتا ہے اور ستارے کے درمیانی خلا کی سرد تاریکی شروع ہوتی ہے۔ آج وائجر 1 زمین سے 24 ارب کلومیٹر سے بھی زیادہ دور ہے۔ یہ اتنی دوری ہے کہ وہاں سے ریڈیو سگنل کو زمین تک پہنچنے میں بھی 23 گھنٹے سے زیادہ کا وقت لگتا ہے۔ آج ان پروبز کی ایٹمی بیٹریاں آہستہ آہستہ ختم ہو رہی ہیں۔ ناسا ہر سال ان کے ایک ایک انسٹرومنٹ کو بند کر رہا ہے تاکہ جتنا ممکن ہو سکے اس کا رابطہ برقرار رکھا جا سکے۔ اگلے چند سالوں میں شاید 2030 تک وائجر کا رابطہ ہمیشہ کے لیے زمین سے ٹوٹ جائے گا اور یہ مشینیں خلا کی گہرائیوں میں خاموش ہو جائیں گی، لیکن ان کی موت کا مطلب ان کے سفر کا خاتمہ نہیں ہے۔ یہ پروبز اگلے لاکھوں کروڑوں سالوں تک کہکشاں کے چکر لگاتے رہیں گے۔ جب انسانوں کا نام و نشان مٹ جائے گا، جب زمین پر سمندر سوکھ جائیں گے، تب بھی یہ گولڈن ریکارڈ خلا میں محفوظ رہے گا۔ یہ انسانوں کا وہ آخری خط ہے جو ہم نے کائنات کے نام لکھا ہے، یہ ثابت کرنے کے لیے کہ ہم یہاں موجود تھے اور ہم نے کائنات کو جاننے کی کوشش کی تھی۔ اگر وائجر 1 کسی دوسری دنیا کے لوگوں کو مل گیا تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ وہ ہمیں اپنا دوست سمجھیں گے، یا ہمارا یہ بھیجا گیا نقشہ ہمیں کسی بڑی مصیبت میں ڈال سکتا ہے؟ کیا ہمیں خلا میں اپنا پتہ بتانا چاہیے تھا؟ اپنی قیمتی اور دلچسپ رائے کامنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ امید ہے زین ٹی وی کی یہ ویڈیو بھی آپ لوگ بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔ ملتے ہیں اگلی کسی ایسی ہی شاندار اور معلوماتی ویڈیو میں۔